अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम करेंगे यूनिट 1 की 1.5 स्टडी स्किल की एक्सरसाइज 1 को। और इस एक्सरसाइज के लिए कुछ स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट की थी कि मिस हमें ये समझा दें, तो चलिए आज हम ये समझ लेते हैं। लेकिन बच्चों, एक्सरसाइज 1 को समझने से और करने से पहले ज़रूरी है कि हम थोड़ा सा ये समझ लें कि स्टडी स्किल्स में जो हेडिंग है आउटलाइनिंग फॉर ओरल प्रेजेंटेशंस, ये क्या चीज़ है। आउटलाइनिंग कहते किसको हैं और ओरल प्रेजेंटेशन क्या है। बच्चों, आउटलाइनिंग कहते हैं खाके को। कोई भी चीज़ जब आप पेश करने लगते हो ज़ुबानी तौर पर अपनी असम्बली में, किसी तकरीर में या कागज़ पे, किसी तकरीर की शक्ल में, किसी मज़मून की शक्ल में, तो उसके लिए कुछ मेन पॉइंट हमें लिखने होते हैं। हमें ये तरीक़ेकार पता होना चाहिए कि हम अपनी प्रेजेंटेशन को कैसे शुरू करेंगे या मज़मून या तकरीर को, चाहे ये लिखने की शक्ल में हो या बोलने की शक्ल में। लेकिन इस वक्त जो मैं आपको समझाना चाह रही हूँ या जो एक्सरसाइज हम करेंगे वो ओरल प्रेजेंटेशन के बारे में है कि इसको किस तरह पेश करते हैं, यानी किसी चीज़ का खाका कैसे बनाते हैं जब आपने किसी टॉपिक पे बोलना हो। तो यहाँ पे जो आपकी बुक में है, पहले मैं आपको वो थोड़ा सा पढ़ के समझा देती हूँ, फिर हम इंशाल्लाह इसको एक्सरसाइज को करते हैं। आउटलाइनिंग इज़ अ यूज़फुल स्किल। जो आउटलाइनिंग है यानी किसी चीज़ का खाका अपने जहन में बना लेना या कागज़ पे लिख लेना उन पॉइंट्स को, जिसको हम ब्रेन स्टॉर्मिंग की शक्ल में अक्सर लिखते हैं, तो ये उसकी बात हो रही है कि ये एक बहुत अच्छी स्किल है। ये क्यों अच्छी स्किल है? जो मेन पॉइंट्स आपके जहन में आते हैं आप उसको लिख लेते हो अपने पास, फिर आप उसको तराश खराश करते हो, काटते हो, छांटते हो कि जो ज़्यादा ज़रूरी है, किसको बोलना है किसको नहीं। तो जब आप उसको रफ़ ड्राफ्ट से एक फेयर ड्राफ्ट में ले आते हो तो वो आपकी एक स्पीच तैयार हो जाती है, एक प्रेजेंटेशन। तो आउटलाइनिंग इज़ अ यूज़फुल स्किल। आउटलाइनिंग एक बहुत अच्छी स्किल है। इट विल हेल्प यू टू नोट डाउन योर आइडियाज़ एंड ऑर्गेनाइज द मटीरियल्स अकॉर्डिंग टू अ लॉजिकल पैटर्न। ये वही बात होगी जो अभी मैंने आपको समझाई कि किसी स्पीच के बारे में आपने अपने सारे व्यूज़, अपने जो कुछ लिखना चाह रहे थे पॉइंट्स, वो लिख लिए, फिर आपने उसको तरतीब दे लिया। लेकिन इन चीज़ों को तरतीब देने का भी एक तरीक़ाकार है। यानी जब हम प्रेजेंटेशन शुरू करते हैं या बनाते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि इसको करना कैसे है। तो प्रेजेंटेशन को बनाने के अमूमन 3 स्टेप्स होते हैं। सबसे पहला बिगनिंग, फिर मिडल और फिर एंडिंग। यानी हमने इसका आगाज़ कैसे करना है, बिगनिंग कैसे करनी है, फिर मिडल में क्या कहना है या बॉडी पैराग्राफ कैसा होना चाहिए हमारा, और फिर हमने इसकी क्लोजिंग कैसे करनी है। तो जब भी हम ओरल प्रेजेंटेशन दे रहे होते हैं तो हमें सबसे पहले ये देखना होता है कि जहाँ पे हम ये प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, जिन लोगों को जिनके सामने हम खड़े होकर बात कर रहे हैं, चाहे वो हमारी क्लास है, असम्बली है या कोई और प्लेटफॉर्म है, तो क्या वो लोग हमारी तरफ अटेंटिव भी हैं या नहीं, ये बहुत ज़रूरी है। सम टाइम इस तरह होता है कि बच्चे बात करना या तकरीर करना शुरू कर देते हैं जबकि ऑडियंस उनकी तरफ मुतवज्जो ही नहीं होती। तो पहले ये ज़रूर चेक करें कि क्या लोग हमारी तरफ मुतवज्जो हैं, हमारी बात सुन रहे हैं। अगर इसी तरह है, लोगों का ध्यान आपकी तरफ है तो वेल एंड गुड। तो फिर आपने क्या करना है, सबसे पहले उनको ग्रीट करना है, सलाम करना है, या गुड मॉर्निंग या गुड आफ्टरनून, जैसे हालात हों या वक्त हों उसी हिसाब से आपने उनको ग्रीट करना है और कहना है। इसके बाद आपने इंट्रोड्यूस करवाना है अपने टॉपिक को, जिस मज़मून के बारे में, जिस टॉपिक के बारे में आप बात कर रहे हैं उसके बारे में थोड़ा सा बताना है कि आज मैं इस मौजू पे बात करने लगी हूँ। फिर बॉडी पैराग्राफ में आपने अपने जो मेन आइडिया है, जिस टॉपिक पे आप बात करना चाह रहे हैं, उसके बारे में मज़ीद डिटेल देनी है, और इस डिटेल में आपने रीज़न्स देनी है, एग्जांपल्स देनी है, और इन रीज़न्स और एग्जांपल्स को अपने टॉपिक के साथ लिंक रखना है। ऐसे नहीं कि आपका टॉपिक कुछ और है और एग्जांपल आप किसी और तरह की दे रहे हैं, तो ये बिल्कुल भी सही नहीं होगा। और फिर एंड पे आपने क्लोजिंग करनी है। अपनी जो पूरी गुफ्तगू है, पूरी बहस है, मज़मून है, उसको चंद जुमलों में समेटना है, कंक्लूड करना है और क्लोजिंग करनी है।
تو یہ 3 حصے ہو گئے ہماری پریزنٹیشن کے، یعنی بگننگ، مڈل اور اینڈ۔ اب چلتے ہیں ہم اپنی ایکسرسائز 1 کی طرف، کیونکہ ایکسرسائز 1 بالکل اسی طرح ہے جیسے ابھی ہم نے سمجھا ہے۔ تو پہلے ہم سوال پڑھ لیتے ہیں۔ ان یور نوٹ بک، اپنی کاپی میں، رائٹ دا 3 ہیڈنگس گیون ابو، وہ تینوں ہیڈنگس لکھ دیں جو اوپر دی ہوئی ہیں۔ اور اوپر کون سی ہیڈنگس ہیں؟ بگننگ، مڈل، اینڈ، یعنی ان تینوں کو اپنی کاپی میں لکھیں۔ لیو 3 لائنس آفٹر ایچ ہیڈنگ، ہر ہیڈنگ کے بعد 3 لائنیں چھوڑ دیں۔ فرام دا باکس بلو، نیچے جو باکس دیا گیا ہے، سلیکٹ دا سینٹینسز، سینٹینسز کو سلیکٹ کریں اکارڈنگ ٹو دا سیکشن ان وچ دے ول فال، ان کو سلیکٹ کریں کہ وہ ان تینوں اسٹیپس میں سے کہاں ان کو ہونا چاہیے، یعنی بگننگ میں ہونا چاہیے، مڈل میں یا اینڈ پہ۔ ناؤ رائٹ ڈاؤن دیز سینٹینسز انڈر دا ہیڈنگ ویئر دے شوڈ بی، اب ان ہیڈنگس کو، ان سینٹینسز کو جنہیں آپ نے سلیکٹ کیا ہے ان کی پراپر پلیس پہ رکھ دیں۔ پراپر پلیس کون سی؟ کہ کیا وہ بگننگ میں آئیں گے، مڈل میں آئیں گے یا اینڈ پہ۔ دس ول گیو یو این آئیڈیا آف اے کمپلیٹ آؤٹ لائن، اس سے آپ کو ایک کمپلیٹ آؤٹ لائن بنانے کا آئیڈیا ملے گا۔ اب ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ باکس میں کیا لکھا ہے۔ باکس میں کچھ سینٹینسز ہیں A B C D E اور F، یہ ترتیب میں آگے پیچھے ہیں۔ اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس میں سے بگننگ میں کون سا جملہ آئے گا، مڈل میں ہمیں کیا لکھنا چاہیے اور اینڈ پہ کیا لکھنا چاہیے۔ تو چلیں چیک کر لیتے ہیں۔ بگننگ میں ہمیں کہا گیا تھا کہ آپ نے گریٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو گریٹنگ کہاں لکھا ہوا ہے؟ بی میں۔ بی میں گریٹنگ کے بعد سب سے پہلے تو آپ نے گریٹ کرنا ہے۔ اس کا دوسرا جو پوائنٹ تھا وہ یہ تھا کہ انٹروڈیوس یور ٹاپک، تو اس میں ہم دوسری لائن میں یہ لکھیں گے ٹو بگن ود اسٹڈنگ از این ایکسرسائز فار دا مائنڈ، جو تعلیم ہے یہ ذہنی نشو و نما کرتی ہے، ذہنی مشق ہے، ذہنی نشو و نما کرتی ہے، ذہن کو اجالا دیتی ہے، جلا بخشتی ہے، یہ سب اسی میں آئے گا۔ اب یہاں پہ ہم نے اپنا ٹاپک بتا دیا کہ ہمارا ٹاپک ہے اسٹڈنگ از این ایکسرسائز فار دا مائنڈ۔ اب مڈل میں ہم نے کیا لکھنا ہے؟ مڈل والی ہیڈنگ کے نیچے آپ لکھیں گے اسٹڈنگ اور گیٹنگ این ایجوکیشن از امپورٹنٹ فار اے نمبر آف ریزنز، تعلیم حاصل کرنا کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ اس کی بہت ساری وجوہات ہیں۔ یہاں پہ آپ وجہ بتا رہے ہو۔ اب ان وجوہات کو جیسے ہم نے پڑھا تھا مڈل میں کہ آپ ایگزامپلس کے ذریعے بتاؤ گے اور آپ اس کو مزید ایکسپلین کرو گے، تو یہاں پہ جو ڈی ہے یہ آپ لکھیں گے مڈل میں پہلی لائن پہ، اور اس کے بعد آپ لکھیں گے ان ادر ورڈس، جو ای میں ہے، ان ادر ورڈس آئی بلیو دیٹ اسٹڈنگ از ویری امپورٹنٹ فار ایوری ون۔ پھر اس کے بعد لکھیں گے ان ایڈیشن اٹ کین برنگ اے چینج ان یور لائف۔ یہ لکھنے کے بعد بچوں 3 لائنیں مڈل میں لکھ لیں۔ اب اینڈ پہ ہم نے اس کی کلوزنگ کیسے کرنی ہے؟ فائنلی اسٹڈنگ اینڈ گیٹنگ ایجوکیٹڈ ول ہیلپ ان نیشنل ڈیولپمنٹ۔ یہ آپ نے ایک بالکل چھوٹا سا مضمون تیار کر لیا یا چھوٹی سی تقریر کر لی، جس میں پہلے آپ نے گریٹنگ کی، پھر اپنا ٹاپک انٹروڈیوس کروایا، پھر آپ نے یہ بتایا کہ اسٹڈی کیوں امپورٹنٹ ہے، اس کے ریزنس بتائیں، اور آخرکار آپ نے یہ بتا دیا، کلوزنگ اس طرح کر دی کہ جو اسٹڈنگ ہے اور ایجوکیشن ہے یہ نیشنل ڈیولپمنٹ کے لیے بہت ضروری ہے۔ تو اس طرح آپ کی یہ ایکسرسائز ہو گئی کمپلیٹ۔ تو یہ کیسے بڑھ سکتی ہے، کیسے آپ مزید امپروو کر سکتے ہیں، اس کے لیے تو پریکٹس بہت ضروری ہے۔ اب نیکسٹ جو ایکسرسائز 2 ہے وہ بھی اسی طرح ہے، اور یہاں پہ آپ کو آلریڈی ٹاپک دیا ہوا ہے وائی ڈو پیپل اسٹڈی، لوگ کیوں پڑھتے ہیں۔ تو یہاں پہ آپ پریکٹس کرنے کے بعد مزید بہتر ہو سکتے ہیں، آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ آپ کو یہ چیز ایکسرسائز 1 اور آؤٹ لائننگ بنانا سمجھ میں آیا یا نہیں آیا۔
اس کے لیے پہلے آپ ایک رف ڈرافٹ بنا لیں اور 2-3 لائنوں کے جملے سب میں لکھیں اور اس کو کمپلیٹ کروائیں، اور چاہیں تو ان باکس میں کر کے مجھ سے چیک کروا لیں، یہ بہت اچھی بات ہو جائے گی انشاءاللہ۔ مجھے امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اور اگر کوئی بات سمجھ میں نہیں آئے تو ضرور پوچھیے بچوں۔ اللہ حافظ۔